Subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video. चल साहब, पिछले कुछ अयाम में हमने एक चीज नोटिस की है कि बलूचिस्तान की तरफ कुछ टेररिस्ट अटैक्स हमारी अफवाज के ऊपर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। दूसरी तरफ एलओसी की सीज फायर वायलेशंस भी कंप्लीट हम लोगों को बहुत ज्यादा उसके अंदर इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है भारत की तरफ से। क्या ये दो चीजें रिलेटेड हैं जनरल साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये सारी चीजें रिलेटेड हैं इसलिए कि भारत का सिर्फ एक ही मिशन है और वो ये है कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना। अब इसकी मजीद वजाहत हम करते हैं, लेकिन उससे पहले एक चीज जहन में रखिए। जब हम ये कहते हैं कि भारत का काम है नुकसान पहुंचाना, ये उसका ये मिशन है, तो ये हमें पता है कि ये भारत करवा रहा है इसलिए कि भारत के लीडर्स ने या उनके लोगों ने कभी इस बात को खुफिया नहीं रखा, छुपा के नहीं रखा। वो तो बरमला खोले कहते हैं सारे। यहाँ तक कि आज से 4-5 साल पहले मोदी ने भी लाल किले की सीढ़ियों पे खड़े होकर 15 अगस्त का अपना फंक्शन की वो परेड जो देख रहा था, तो उसके बाद तकरीर उसने की और उसने कहा जी कि अब तो हमसे बलूचिस्तान भी मदद मांग रहा है, आजाद कश्मीर भी मदद मांग रहा है, गिलगित बल्तिस्तान भी मांग रहा है। और इन सब जगहों पे उन्होंने हाथ पांव मारने शुरू किए हुए थे पहले से ही, लेकिन उसने इकरार किया। और उसके बाद राजनाथ ने कहा, फिर उनके आप तो बच्चा बच्चा उनका हर आम आदमी भी कहता है कि जनाब हम आपको बलूचिस्तान में फिर सबक सिखाएंगे। अब चीज ये है कि बलूचिस्तान में तो कोई तहरीक नहीं है आजादी की। कश्मीर में तो आप देखते हैं ना कि जैसे आजादी की तहरीक है और वहां पे एक आदमी शहीद होता है, लाखों लोग नमाज जनाजा के लिए आते हैं और उसके साथ साथ पाकिस्तान के परचम में लपेट के दफन किए जाते हैं, पाकिस्तान के परचम लहराए जाते हैं। वहां तो आजादी के नारे और आजादी के लिए मुजाहरे हर तरफ नजर आते हैं। बलूचिस्तान में तो ये चीज नहीं है। लिहाजा आप इक्का दुक्का दहशतगर्दी का वाक़या कराते हैं और उसके लिए आपके पास फराम का मुफ्ती मौजूद है, हर बिहार मरी ये बाहर बैठे हुए हैं जो इन्हीं के पैसों पे पलते हैं और वो अपने कबीले के इक्का दुक्का कोई आदमी उनको हुक्म दे देते हैं, वो ये टेररिज्म का काम शाम करते हैं और भारतीय उनको ले जाके तो ईरानियन बॉर्डर के अंदर वहां पे ट्रेनिंग वगैरह करवा देते हैं। अब ये सारा हो क्यों रहा है इस तरह? इसलिए कि ये रिलेटेड है सी टैक्स से। आप देखिए कि ईरान के बॉर्डर का हमने भी नहीं छुपाया। पिछले दिनों भी हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने ईरानियन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से बात की, शिकायत की कि जनाब आपके बॉर्डर के अंदर ये कैंप है। ईरान के बारे में जो अमेरिका का या मगरबी दुनिया का रवैया रहा है, अगर आप पीछे देखें तो जब भी ईरान के ऊपर कोई इल्जाम आता है अमेरिका सबसे पहले कूद पड़ता है कि जनाब ईरान को सबक सिखाया जाए, ये सबसे बड़े दहशतगर्द हैं, ये है। ईरानियन एयरलाइन का जहाज उतरा चाइना में, दोनों का हम पाबंदी लगा रहे हैं चाइना पे जहाज क्यों आया। और यहाँ पे पता है कि ईरान के अंदर ये सारा कुछ है, वहां पे कैंप्स हैं, वहां से ये हो रहा है, लेकिन आपने नहीं सुना कि किसी ने भी मजम्मत की हो। उसकी वजह यह है कि इसमें इन लोगों की मर्जी शामिल है। इनको पता है कि भारत कर रहा है वहां पे और भारत को सहूलत है कि चाबहार की बंदरगाह 2 साल के लिए ईरानियों ने उनके हवाले की हुई है चलाने के लिए। उसकी आड़ में वो बहुत कुछ अपने इंटेलिजेंस का ले गए हुए हैं वहां। कुलभूषण यादव जैसे लोग भेजते हैं फिर उसकी अब ये इलाका गवादर के करीब है और ये वो जगह है जहाँ पे ऑयल सिटी वगैरह भी इधर बनना था, सऊदीज ने इन्वेस्टमेंट करनी थी। सऊदी इन्वेस्टमेंट है तो ईरान को अच्छी नहीं लगी होगी। इसी तरह गवादर है तो बहुत बड़ी पोर्ट बन रही है, तो चाइना यहाँ पे अमेरिका के लिए एक नाकाबिल कबूल कुव्वत मौजूद है, तो वो चाहता है कि ये खत्म हो। भारत वैसे नहीं चाहता कि पाकिस्तान की कोई तरक्की हो। तो ये सारे इसमें रजामंदी के लिहाज से तो सब शामिल है, लेकिन भारत आगे लगा हुआ जो ये काम कर रहा है। अच्छा, इसको वो हैंडल करने के लिए भी हमें प्लानिंग भी उसी तरह की करनी चाहिए, इन लोगों के मुख्तलिफ मुल्कों के मफादात देखते हुए और मुख्तलिफ एलिमेंट्स का रोल देखते हुए उनको काउंटर करना चाहिए। अच्छा जान साहब, एक खदशा जो कि अब बढ़ता चला जा रहा है और वो इसलिए क्योंकि भारत का रवैया हमने माजी में भी देखा, इंतखाबात आते ही फौरी तौर पर सियासत में आग भड़काने और थोड़ा उसको दम देने के लिए अपनी सियासत को पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगाए जाते हैं। लेकिन अब तो ये परमानेंट फीचर बन गया है भारत की सियासत का, पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगाना। ऐसी सूरत हाल में क्या पुलवामा जैसा अटैक एक फेक एंड प्लान्ड अटैक होने का कोई खतरा और खदशा है जन साहब? ये बिल्कुल खदशा क्या, बिल्कुल होगा, क्यों नहीं होगा, होना भी चाहिए।
اس کی وجہ یہ ہے کہ پلوامہ کا جو حملہ تھا وہ اس کے بعد جو کچھ بھارت نے کیا اس پہ پوری دنیا میں کہیں اس کو مذمت تو نہیں ہوئی, کسی نے روکا نہیں اس کو. یہ سارا قصہ یوں ہوا کہ ادھر پلوامہ میں یہ واقعہ ہوا, وہ جو سوئسائڈ بامبنگ تھی جی, اس کے 1-2 گھنٹے کے اندر بھارت نے پاکستان پہ الزام لگایا. بالکل. اور شام تک امریکہ نے, آسٹریلیا نے, یہ برطانیہ وغیرہ, یہ 5-6 ملکوں نے اسٹیٹمنٹ دے دی کہ جی بھارت کا کہا کہ انڈیا ریٹینز دی رائٹ ٹو ریٹیلیٹ, یعنی انڈیا کو حق حاصل ہے کہ وہ پاکستان پہ حملہ کرے. یہ کھلی چھپی تھی. اب ہم نے کیا کیا, ہم نے اس کی ملٹری رسپانس تو دے دی کہ ابھی نندن وغیرہ کا قصہ آیا, ہم اسی پہ ناچنے لگے, چھلانگے ماری کہ جناب ہم نے بھارت کو یہ کیا. لیکن اصل چیز یہ نہیں تھی, اصل چیز یہ تھی کہ آپ کی سوورینٹی وائلیٹ ہوئی, بھارت کے جہاز بالاکوٹ تک گئے. یہ الگ بات ہے کہ جب انہوں نے پاکستان ایئر فورس کے جہازوں کو دیکھا تو بالاکوٹ کے ٹارگٹ تک پہنچنے سے پہلے وہ دائیں بائیں بام پھینک کے بھاگ گئے, نقصان نہیں ہوا, لیکن آپ کی سوورینٹی تو وائلیٹ ہوئی. یہ وہ چیز تھی جس کے اوپر پاکستان کو شور مچانا چاہیے تھا, اور اس کا طریقہ یہ تھا کہ جن جن ملکوں نے کہا تھا کہ جناب انڈیا ریٹینز دی رائٹ ٹو ریٹیلیٹ, ان کو پکڑنا چاہیے تھا. ان کے سفیروں کو یہاں پہ ہم بریفنگ دیتے اور احتجاج کرتے, ان ملکوں میں ہمارے ڈیلیگیشن جاتے اور ان کو کہتے کہ جناب بھارت نے یہ ثبوت ہمیں بھیجا ہے, یہ ثبوت دیکھیں آپ, کیا یہ ثبوت کسی کو قابل قبول ہو سکتا ہے؟ اور آپ کی پالیسی کیا ہے کہ بغیر ثبوت دیکھے آپ نے کہہ دیا کہ جی بھارت یہ حق حاصل, بھارت کو حق حاصل ہے. صحیح. کیا یہ آئندہ کے لیے نیو نارمل اس دنیا میں جنگل کا قانون یہ ہوا کرے گا؟ رائٹ. ہوا یہ کہ پاکستان بولا ہی نہیں, پاکستان نے نہ کسی شکوہ کیا نہ شکایت کی, ابھی نندن اسی پہ ناچنا شروع کر دیا. نتیجہ یہ کہ بھارت کو آج بھی وہ حمایت مل جائے گی جب دنیا کنڈم نہیں کرے گی, اس کو اس کی مذمت نہیں کرے گی, بھارت کی سرزنش نہیں ہوگی, بلکہ 1 گھنٹے کے اندر اندر بھارت کو یہ کھلی چھٹی ملے گی کہ ہاں آپ نے پاکستان پہ الزام لگایا, اب آپ کو حق حاصل ہے کہ پاکستان پہ چڑھائی کرے, تو وہ کیوں نہ کرے. یہ وہ چیز تھی جو آپ نے روکنی تھی, وہ روکی نہیں. اور ہماری کاروائی کیا ہے, ہماری ساری پالیسی ریئیکشنری ہے. بھارت کہتا ہے کہ جی در اندازی ہو رہی ہے, وہاں سے انفلٹریٹر کشمیر میں آ رہے ہیں اور جناب یہاں پہ ان کے کیمپ بنے ہوئے ہیں, لانچ پیڈز ہیں پاکستان کے علاقے میں. پاکستان صرف ایک کہتا ہے وی ریجیکٹ, ہم وہ اس کی کہہ دیتے ہیں کہ ہم آپ کی اسٹیٹمنٹ ریجیکٹ کرتے ہیں. بھائی دنیا کو قائل کرو. صحیح. اچھا جل صاحب, یہاں آپ فرما رہے ہیں کہ جس طریقے سے بھارت نے سوورینٹی ہماری اس کی خلاف ورزی کی, اس کے اوپر ہم لوگوں کو شور مچانا چاہیے تھا, لیکن ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم بھارت جو کشمیر میں مظالم ڈھا رہا ہے اور نہتے کشمیریوں کو, بچوں کو, خواتین کو بربریت کا نشانہ بنا رہا ہے, اس کے اوپر پوری دنیا کے اندر ایک لہر تو اٹھی ہے. ہیومن رائٹس وائلیشن جو بھارت کے اندر ہو رہی ہیں اس کے بارے میں بھی صدائیں اٹھنے لگی ہیں جو کہ ماضی کے اندر ہم لوگوں کو نظر نہیں آتی تھی. کیا اب وقت آ گیا ہے کہ بھارت کے جو نیریٹو بلڈنگ بھارت کے خلاف ہو رہی ہے اس کو پاکستان اور ہوا دے؟ پاکستان کو 2 چیزیں کرنی چاہیے تھیں جو نہیں ہم کر رہے. ایک تو یہ کہ بھارت کو ایک ٹیررسٹ ملک دنیا میں پیش کیا جائے, اور اس میں کلبوشن آپ کے پاس تھا, ٹیررزم کے ثبوت تھے, اور ٹیررزم ہو رہا ہے دنیا کے سامنے. آپ وہ ایویڈنس جو آپ نے ایران کو بھی دیے ہیں کہ جناب آپ کے علاقے میں کیمپ ہیں, یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ دنیا کے سامنے رکھنی چاہیے. ہم نے اس کی کوئی مہم نہیں چلائی, کوئی کیمپین نہیں چلائی, کیونکہ دنیا کو قائل کرنے کے لیے کہ یہ ٹیررسٹ ملک ہے تو یہ ٹیررزم کرا رہا ہے. دنیا کو پتہ ہے, یہ نہیں ہے کہ ان کو امریکہ کو یہ نہیں پتہ ہے بالکل, لیکن جب آپ منہ نہیں کھولتے تو وہ ان کو کوئی ضرورت نہیں ان چیزوں کو چھیڑنے کی, وہ مطمئن ہے. لہٰذا یہ تو آپ نے کیمپین چلانی تھی کہ پہلے بھارت کو دہشت گرد آپ ثابت کریں. دوسری طرف یہ ہے کہ جو کچھ بھارت کر رہا تھا وہاں پہ کشمیر میں, اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہی ایک چیپٹر کھول دیا بھارتی مسلمانوں کے اوپر. اور جب ٹرمپ وزٹ کر رہا تھا تو بڑی قتل و غارت ہوئی, پھر ان کے حوصلے بڑھ گئے کہ دنیا تو کچھ کہہ ہی نہیں رہی, تو عام آدمی بھی ٹویٹ کرنا شروع ہو گیا مسلمانوں کے خلاف کورونا کے بارے میں. ٹھیک ہے. پھر آپ دیکھیے کہ وہاں پہ انہوں نے اسی چکر میں عرب شہزادیوں اور ان کے بارے میں, خواتین کے بارے میں بھی بعض ٹویٹس کی جو ان لوگوں نے دیکھی. اب عرب دنیا میں کم از کم یہ تھا کہ بھارت کو بڑی حمایت حاصل ہو چکی ہوئی تھی. وہاں مودی کو 3 جگہ پہ تمغے شنغے بھی دیے گئے,
मेडल पहनाए गए। ये वक्त है जब इन मुल्कों में आज हुकूमतें तो भारत के खिलाफ नहीं बोल रही, लेकिन उनके अवाम में बड़ी बेचैनी है और अवाम ट्वीट भी कर रहे हैं, बोल भी रहे हैं मीडिया पे आके कि भारत बड़ा मुसलमान दुश्मन मुल्क है और इस्लामफोबिया फैला रहा है और इसका कुछ करना चाहिए। राइट। बाद ने कहा कि इनके लोगों को यहाँ से निकालने। ये वो वक्त है कि पाकिस्तान इस मुहिम को लेके आगे चलता। पॉइंट सऊदी अरेबिया को आप कायल करते कि जनाब ये आप ही की वजह से ये बड़ा इतना मामला यहाँ तक पहुंचा, क्योंकि आप लोगों ने भारत को रोका नहीं, आप तो तमगे पहनाते रहे। यही यूएई के साथ होता, बहरीन के साथ होता, कुवैत वगैरह सब मुल्कों में उनकी लीडरशिप को अवाम में बेचैनी है, लेकिन लीडरशिप मस्त है वहां पे। राइट। तो ये एंगेज आपको करना चाहिए था, आपने नहीं किया। तो बात यह है कि मौके तो कुदरत हमें देती है, लेकिन हमारे मुल्क में हमारी मशीनरी जो उससे फायदा नहीं उठाती, उठाना चाहती नहीं। राइट जल साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस इन द शो। मैं ब्रेक की तरफ जाऊंगी, ब्रेक के बाद इफ्तिखार अहमद साहब से बात